तो समझ लो कि उस दिन बांग्लादेश भी बड़ा दमादमात करंद। अगर खान ने मुझे कहा कि मरवत सर पे कफन बांध लो और पाकिस्तान में एहतजाजी तहरीक का आगाज करो, तो निकलेंगे मेरे साथ। क्या मार खाने के लिए तैयार हो? मेरे साथ जद्दोजहद करेंगे, पंजाब जाओगे, हाथ उठा के बात करो, इस्लामाबाद जाओगे, पाकिस्तान के लिए लड़ोगे, खान के लिए लड़ोगे। तो मेरा भी वादा है कि जब भी खान ने ये ड्यूटी दी तो समझ लो कि उस दिन बांग्लादेश भी बड़ा दमादमात करंद। पाकिस्तानियों, आज हम यौम आजादी मना रहे हैं। एक ऐसी यौम आजादी के सियासी वर्कर नजरबंद, उम्मत मुस्लिमा का अजीम लीडर इमरान खान नजरबंद एक साथ से ज्यादा हो गया है। ये एक ऐसे पाकिस्तान में असली आजादी मना रहे हैं। यूट्यूब बंद, ट्विटर बंद, फेसबुक बंद, इंस्टाग्राम बंद, खवातीन नजर बंद, पीटीआई नजर बंद, और हम तो अल्लाह के फजल से जर्नल भी नजर बंद। जिस मुल्क में नेट चलाने के लिए वीपीएन दरकार हो, रोजगार कमाने के लिए बाहर जाना हो, उस मुल्क में आजादी की मुबारकबाद देते हुए खान के वो अल्फाज जरूर याद आते हैं कि पाकिस्तानियों, तुम्हारी बका और पाकिस्तान की आजादी हकीकी आजादी में मुझ में रहे। पाकिस्तानियों, आखिरी बात, अगर खान ने मुझे कहा कि मरवत सर पे कफन बांध लो और पाकिस्तान में एहतजाजी तहरीक का आगाज करो, तो निकलेंगे मेरे साथ। क्या मार खाने के लिए तैयार हो? मेरे साथ जद्दोजहद करेंगे, पंजाब जाओगे, हाथ उठा के बात करो, इस्लामाबाद जाओगे, पाकिस्तान के लिए लड़ोगे, खान के लिए लड़ोगे। तो मेरा भी वादा है कि जब भी खान ने ये ड्यूटी दी तो समझ लो कि उस दिन बांग्लादेश भी बड़ा दमादमात करंद। नंदे तोसर बनलो दोदरे खबरे में जमात आसवड़ा में कवले वे पार्टी सदा चरवांदी बाकी से में पाकिस्तान से चांद पटे नदी खुदा वो जकचेर जगलत हुआ और गिरम हुआ न दाता से बदो डेर नो रागली नन दा डंडे दा खलक वोरो दा देव खल को इस्तेमाल दा मां न पार्टी तवीली दी न में सियासतदाना तवीली दी न में खान खवानीन तवीली दी उलस तवीली दी चेरेसो दा बयान वारो पकलो जेव को पकोरो जेव को। नंबर 1 बेठनी में जो मखली वो और बेठने दवाएं देता सो अस्पतालुना सड़कुना स्कूलुना देता सो डुबेलुना देता सो युवा शमसी दाबा देता सो पिंजलस रुकनी कमिटी ब पैसा लगई जमा बाबू जी के किरदार नहीं लिहाजा फन मिंबरानो मंज नजर सातो चजिया तो बुन की दो में खबरा कौन के छे खल को बड़े बिगंडा उकड़ा जो फंडू दरागल और खर्च लल दामादी करे अल्लाह जना देंदा 6 रुपये
په ډیولپمنټل مت چې راغلي د کپن په شمار مونږ دا دغه خلکو درواغو پروپاګاندا وا او بعض خلک وو ماته وی چې موږ ته حیثیت معلوم ده ما حیثیت چې ګوره نو راځه نه وګوره وخلکو پلار مې او نیکه مې په دې خاوره باندې په عزت او په حیا وخت تېر کړی ده داسې نه شي کېدلی چې زه تاسو لپاره اکرام دپاره خپل پلار او نیکه دپاره د بدنامۍ او د بېعزتۍ موجب جوړ شم خان سره به مینه وه زر به خبر شو که چېرې خان وویله چې بهی ما غوږونه دا کیسې نه وي چې دا خلکو په چغلۍ او په درواغو د غوږو تورګډې کړي دي او که ویې وې چې بهی سیټ خالي کا نو نن تاسو نه پته کوم ما ته دا واکړه کوم چې خان ته وتایي چې او منظوره مې ده چې څوک وایي او الاف چکو چې څوک وایي چې خان خبره ومنه سیټ خالي کا الاف چکو چې څوک وایي چې خان خبره ومنه الاف چکو وورو تاسو به لوندي دا وایم چې کوي چې سیټ راکو انشاءالله چې زه تاسو لپاره اکرام دپاره خپل پلار او نیکه دپاره د بدنامۍ او د بېعزتۍ موجب جوړ شم خان سره به مینه وه زه به خبر شو که چېرې خان وویله چې بهی ما غوږونه دا کیسې نه وي چې دا خلکو په چغلۍ او په درواغو د غوږو تورګډې کړي دي او که ویې وې چې بهی سیټ خالي کا نو نن تاسو نه پته کوم ما ته دا واکړه کوم چې خان ته وتایي چې او منظوره مې ده چې څوک وایي او الاف چکو چې څوک وایي چې خان خبره ومنه سیټ خالي کا الاف چکو چې څوک وایي چې خان خبره ومنه الاف چکو وورو تاسو به لوندي دا وایم چې کوي چې سیټ راکو انشاءالله